अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये वीडियो ऑनलाइन टीचिंग करने वालों के लिए, क़ुर्रा इकराम, हफ़ाज़ इकराम और उन लोगों के लिए जो कि यूट्यूब पर इस्लामिक चैनल बनाना चाहते हैं या फिर कुरान मजीद से रिलेटेड चैनल बनाना चाहते हैं। इस तरह की वीडियोस वो बनाना चाहते हैं जो कि टेलीविज़न पर तिलावत की नशर होती हैं और जिसमें अरबी अबारत को हाईलाइट किया जाता है। तो किस तरह से आप बना सकते हैं इसमें, अगर आप किसी कायदे का, अहदीस का या कुरान मजीद का कोर्स बनाना चाहते हैं जो टीचिंग के दौरान आप यूज़ करें, तो वो भी आप बना सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर एक आइडिया दे रहा हूँ और एक सूरत को मैं यहाँ पर बनाकर भी आपको दिखाऊँगा। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, बहुत सारी वेबसाइटें मिल जाती हैं जिस तरह से दावत इस्लामी वालों की है और दीगर बहुत सारी वेबसाइटें जिनके अंदर पूरा कुरान आपको तर्जुमे के साथ मिलेगा और उसकी वॉइस ऑडियो भी मिल सकती है। और अगर ख़ुद की आप तिलावत उसके साथ लगाना चाहते हैं तो वो भी आप लगा सकते हैं। और अगर आप कारी नहीं हैं, वैसे चैनल बनाना चाहते हैं, तो आपको ये ऑडियो भी पूरे कुरान की मिल जाएंगी जिस पर किसी किस्म का कॉपीराइट का इशू भी नहीं आएगा। दावत इस्लामी वालों की है और दीगर कई इस्लामिक वेबसाइटें हैं और इस्लाम 360 वालों का पूरा ऑडियो में आपको मिल जाएगा। उसमें क़ुरान इकराम की जो तिलावत हैं वो मुख्तलिफ़ क़ुरान इकराम के आप यूज़ कर सकते हैं बग़ैर किसी कॉपीराइट के। सबसे पहले तो किसी भी वेबसाइट से आपने कुरान मजीद की तिलावत और वहाँ से स्क्रीनशॉट ले लेना है या फिर आपने कोई ऐप डाउनलोड कर लेनी है। तो आप जो भी पेज बनाना चाहेंगे तो उसका स्क्रीनशॉट ले लें या वहाँ से डाउनलोड कर लें और साथ में उसकी ऑडियो भी ऐड कर लें। अगर ख़ुद की ऑडियो लगाना चाहते हैं तो भी ठीक है, अगर ख़ुद की नहीं लगाना चाहते तो वहाँ से डाउनलोड कर लें। तो मैंने यहाँ पर पहले से स्क्रीनशॉट लेके रखा हुआ है, ऑडियो भी मैंने डाउनलोड की हुई है। तो एक सूरत को मैं यहाँ पर आपके सामने बनाकर दिखाऊँगा। तो ये जो एप्लीकेशन है मेरे पास इस वक्त मोबाइल फ़ोन पर, ये है जी काइन मास्टर की। और इसमें सबसे पहले हम यहाँ पर मीडिया पे जाते हैं। मीडिया पे जाने के बाद हम यहाँ पर बैकग्राउंड पहले यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद हम इसको लंबा कर लेते हैं, बाद में इसको कट कर लेंगे। अगर ये ज़्यादा हुआ, कम हुआ तो और आगे कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर लेयर के ऑप्शन पे चले जाएंगे और यहाँ से हम वो स्क्रीनशॉट ऐड करेंगे जो कि हमने लिया था। ये वाला स्क्रीनशॉट था जी, इसको थोड़ा सा क्रॉप कर देते हैं। इसके तमाम तर साइडें क्रॉप कर लेते हैं। जो आयात हैं मेन, तो उसी को यहाँ पर हम रखते हैं। ये देखें, इसको फुल बड़ा कर लेते हैं, इतना सा कर लेते हैं। ठीक हो गया, ये ठीक रहेगा। अब इसको भी हम फुल साइज़ पे ले जाते हैं। उसके बाद एडिट किस तरह से करना है, ये चीज़ें आपने सही तरह से नोट कर लेनी है। उसके बाद हम यहाँ पर ऑडियो पे चले जाते हैं। ऑडियो आपने देख लेनी है, अपने डाउनलोड के फ़ोल्डर में जाना है। अगर आपने वहाँ से की है तो मैं यहाँ पर ऑडियो ऐड कर लेता हूँ। तो ऑडियो मैंने यहाँ पर ऐड कर ली है। यहाँ पर मैं इसको बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से स्टार्ट करूँगा। तो पहला पार्ट इसका मैं कट कर देता हूँ। अच्छा, सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम को हाईलाइट करना है। तो उसके लिए लेयर पे आप जाएंगे और ऊपर जाकर यहाँ पर बैकग्राउंड पे येलो कलर को आपने सेलेक्ट करना है। यहाँ पर येलो कलर ऐड कर देना है। उसके बाद हम इसको भी टोटल कर देते हैं, अपनी फुल साइज़ की जो है ना, यहाँ पर ऐड कर देंगे। उसके बाद यहाँ पर क्रॉप का ऑप्शन मिलेगा, तो इस तरह से इसको क्रॉप करना है और अब इसको इसके ऊपर लाकर फिट करना है यहाँ पर। फिर आपने बैक आना है, यहाँ पर एक ब्लेंडिंग का ऑप्शन है, इस पे आना है। तीसरे नंबर पर मल्टीप्लाई का आता है, तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर देना है। अच्छा, अब इसके बाद यहाँ पर इसको अच्छी तरह से आपने एडजस्ट कर लेना है। अगर क्रॉप करना चाहें, कोई हिस्सा आपको लगता है कि ज़्यादा है तो उसको आप क्रॉप कर लें। तो नीचे वाला थोड़ा ज़्यादा है तो इसको मैं इतना कर देता हूँ और ये हमारा यहाँ पर आ जाता है फिट। अब आपने इसको एक मरतबा यहाँ पर प्ले करना है। अच्छा, जहाँ पर आयत ख़त्म हो जाती है यहाँ पर कैंची पे जाना है और स्प्लाइट एट प्ले हेड पे क्लिक करके इसको दो हिस्सों में तकसीम कर लेना है। और उसके बाद आपने यहाँ पर दोबारा जहाँ से शुरू होता है इसका पिछला हिस्सा जो है वो कट कर लेना है। यहाँ पर एक और चीज़ यहाँ पर ऐड कर लेते हैं, इन एनिमेशन इसकी यहाँ पर ऑन कर देते हैं, ये वाली फेड वाली। इससे ज़्यादा इसके अंदर जो है ना बेहतर इफेक्ट्स
آ جائے گا۔ اور اس کا اینڈ بھی اسی طرح سے کر دیتے ہیں، یہ بھی اسی طرح کر دیتے ہیں، اس کا بھی کر دیتے ہیں۔ پہلے پارٹ کا ہم نے نہیں کیا تھا تو اس کا ان اور آؤٹ اینیمیشن یہاں پر یہ لگا دیتے ہیں۔ اچھا جی، اب اس کو ایک بار پھر یہاں پر چیک کر لیتے ہیں۔ اچھا، اب اس کو دوبارہ ہم نے یہاں پر کٹ کرنا ہے، اور یہ دوسرے والا جو پارٹ ہے اس کو ہم نے اس پہلی آیت پہ لے کے آنا ہے۔ اچھا، اب یہاں پر یہ آیت جہاں پر مکمل ہوگی یہاں پر ہم نے اس کو کٹ کر لینا ہے اور اس کو نیچے لے کے آنا ہے یہاں پر دوسری آیت پہ۔ دوسری آیت جو ہے ہماری وہ کمپلیٹ ہوتی ہے 2 لائنوں میں، تو یہاں پر اس کو اتنا سا کر لیتے ہیں اور اسی کی ایک اور کاپی ہم یہاں سے لے لیتے ہیں۔ اس کاپی کو ہم تھوڑا نیچے لائیں گے اور یہاں پر آخری جو عددہ ہے اس کو بھی ہم نے کور کرنا ہے، تو یہاں پر کراپ پیچھے لے آتے ہیں۔ يحسب أن ماله أخلده، اس کو بھی یہاں سے کٹ کر لیں گے اور اب اس کو ہم اس آیت پہ لے کے آئیں گے۔ أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة، تو اس کو یہاں سے کٹ کر لیں گے اور یہ بھی ہمیں 2 حصوں میں کور کرنا ہوگا، تو کراپ پہ جاتے ہیں، اس کی ایک اور کاپی لیتے ہیں، اس کاپی کو نیچے لے آتے ہیں یہاں پر، کراپ پہ جاتے ہیں، آیت کو مکمل کرتے ہیں، یہ دیکھیں كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة، وما أدراك ما الحطمة نار۔ اچھا، یہاں پر اپنے اس چیز کو بہت توجہ سے دیکھنا ہے۔ یہاں پر یہ دیکھیں 5ویں آیت جو ہے اس کے آگے جو ہے یہ صرف نار اللہ اتنا ہمیں نظر آ رہا ہے، تو یہاں سے نیچے کا جو حصہ ہے اس کو ہم نے کس طرح سے سامنے لانا ہے، تو اس کے اینڈ پوزیشن پہ جاتے ہیں اور ہمارا جو پیج ہے کینچی کے بٹن پہ جا کر اس کو سپلائٹ ایڈ ٹو پلے ہیڈ پہ جائیں گے اور اس کو کٹ کر دیں گے۔ یہاں پر جب ہم اس کو کٹ کریں گے نا تو یہ جو ہمارا پہلے والا پیج ہے یہ والا یہ اوپر آ جائے گا، تو اس کو اپنے یہاں 3 ڈاٹ پہ کلک کر کے سینڈ ٹو بیک کرنا ہے، یہ لازمی کرنا ہے ورنہ آپ کی پوری محنت جو ہے نا وہ نظر ہی نہیں آئے گی، آپ پریشان ہو جائیں گے۔ اچھا، اب ہم آ جاتے ہیں نیا پیج جو ہمارا پہلی آیت ہماری 5 آیتیں ہو چکی مکمل، اور اب ہم نے اس پیج کو اوپر لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے، یہاں پر اس کو ہم نے اوپر لے کے جانا ہے، یہاں پر ہماری آیت مکمل ہو سکتی ہیں، 9 آیتیں ہیں ٹوٹل، تو اتنا اس کو رکھ لیتے ہیں، یہاں پر ہم کور کر سکتے ہیں۔ تو اب ہم اپنا جو کام ہے وہ آگے سٹارٹ کرتے ہیں۔ نار اللہ الموقدہ،
الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة في عمد ممددة صدق الله العظيم اچھا، جب یہاں پر آپ کا صورت کمپلیٹ ہو جاتی ہے تو یہاں پر آپ نے جو بیک گراؤنڈ ایڈ کیا تھا اس کو جب آپ کٹ کرتے ہیں تو یہاں پر اس کا سب کچھ جو ہے وہ اینڈ ہو جائے گا، تو اس کو ہم یہاں پر کٹ کر لیتے ہیں۔ یہاں پر سیٹنگ پہ جا کر اس کا جو آڈیو کی فیڈ آؤٹ ہے اس کو بھی ہم یہاں پر ختم کر دیتے ہیں تاکہ آخر میں ہماری آواز کم نہ ہو۔ تھوڑا سا ہم یہاں پر آئیں گے اس جگہ پہ آخری سیکنڈز پہ، پھر لیئر پہ جائیں گے، بیک گراؤنڈ ایڈ کریں گے یہاں پر بلیک۔ اچھا، اس بلیک کو اس کے اوپر ایڈ کریں گے، اس کی اینیمیشن یہاں پر یہ والی ایڈ کریں گے، اس کی سپیڈ تھوڑی سی اس طرح سے رکھیں گے، اور اینڈ اس کا جو ہمیں ملے گا وہ کچھ اس طرح سے ہوگا۔ تو یہاں پر لاسٹ میں آپ کچھ لکھنا چاہیں تو وہ آپ لکھ بھی سکتے ہیں، ایک بار پوری صورت کو آپ یہاں پر سن سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل لکل ہمزة لمزة الذی جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة صدق الله العظيم۔ آپ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو اپنے مزید دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں، اور اس طرح کی مزید ویڈیوز اور بہت ساری ٹرکس جاننے کے لیے آپ سوشل میڈیا پر ہمیں فالو کر سکتے ہیں، یوٹیوب پر، ٹک ٹاک پر، ٹویٹر پر، فیس بک پر آپ کو اس ہینڈل سے ہمارا اکاؤنٹ مل جائے گا، اور آپ وہاں پر مختلف چیزیں جو ہیں وہ سیکھنے کو آپ کو مل سکتی ہیں۔ تو ویڈیو پسند آتی ہے تو ویڈیو کو شیئر ضرور کریں۔ شکریہ۔